बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपसे जुड़े प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, ये जो आपका चैनल है इसका एक इंस्टाग्राम हैंडल भी है Dr.M.Ali एस्ट्रोलॉजर। अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहें तो प्लीज़ उसको भी फॉलो कर लीजिए। और अगर वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स अपने ज़रूर दीजिए, और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक और शेयर भी कर लीजिए। इसके अलावा अगर आप अपनी पर्सनल रीडिंग, अपना जायचा हॉरोस्कोप बनवाना चाहें, या आप कॉर्पोरेट रीडिंग जो है अपने काम से रिलेटेड न्यूमरोलॉजिकल, एस्ट्रोलॉजिकल, इल्मुल अदाद से अगर लेना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। आप इन नंबर्स पे अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं कॉल करके, और एक फ़ी है वो अगर आप पे करते हैं जो अपॉइंटमेंट का टाइम है वो आपके साथ सेटल हो जाता है और आपकी कंसल्टेशन जो है वो आपको दी जाती है। इसके अलावा आपके कोई समाजी मसाइल हैं, कोई साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, तो उसके लिए भी कुरान पाक से रंग, रोशनी, खुशबू से उनका जो इलाज है वो भी सजेस्ट किया जाता है। उसके लिए भी आप कंसल्टेशन का टाइम जो है वो ले सकते हैं। और रिक्वेस्ट आपसे यही होती है कि कमेंट सेक्शन के अंदर अपने जो पॉजिटिव कमेंट्स, पॉजिटिव साइड है वो दें, कंस्ट्रक्टिव वे में जो है कमेंट्स कीजिए, ताकि काम जो है वो आपके लिए और बेहतर से बेहतर किया जा सके। नाज़रीन, हमारा इस हफ्ते का जो दूसरा बुर्ज है वो है बुर्ज सौर। सौर अरबी उर्दू फारसी का लफ्ज़ है और इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं टॉरस। इसका जो अरसा है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक का जो है वो कंसिडर किया जाता है। सौर का, टॉरस का जो हाकिम सैयारा, रूलिंग प्लैनेट है वो वीनस है, यानी ज़ोहरा। और इससे मंसूब जो अल्फाज हैं जिससे बच्चों या बच्चियों के नाम रखे जाने चाहिए वो हैं बे और वाव। इसके अलावा वो ख़वातीनो हज़रात जिनका बुर्ज सौर तो नहीं है, मगर ये है कि उनके नाम के हरूफ, पहले हरूफ जो हैं वो बे और वाव से हैं, तो इसका मतलब है कि वो भी बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं अपने अंदर रखते हैं बुर्ज सौर की, यानी टॉरस की। जुमे का दिन इससे मंसूब दिन है, जुमातुल मुबारक दिन, सारे बेहतरीन मेरे प्यारे रब के। इससे मंसूब जो लकी नंबर है वो नंबर 6 है, और हल्का नीला या हल्का सब्ज रंग जो है वो आपके लिए, आपकी साइकोलॉजी के लिए, आपकी शख्सियत की बेहतरी के लिए अच्छे रंग कंसिडर किए जाते हैं। ओपल और सब्ज पुखराज ऐसे जेमस्टोन्स हैं जो तकदीर तब्दील करने पे कादिर नहीं है, वो सिर्फ कादिर मुतलक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। और ये अगर आप पहनते हैं, अल्लाह का हुक्म अगर होता है तो फिर जिस्मानी, नफ्सियाती जो प्रॉब्लम्स हैं उनके अंदर ये बतौर दवा आपको हेल्प कर सकते हैं। और इसका जो आंसर है वो अर्थ है इसका, यानी खाकी बुर्ज है ये। और इसकी जो कैलकुलेशन है हफ्ते की वो मैं बयान करता हूँ कि क्या रहती हुई नजर आती है। आपका ताल्लुक अगर बिजनेस कम्युनिटी से है, अगर आप जॉब करते हैं, हाउसवाइफ हैं, आप रिटायर्ड हैं, आप स्टूडेंट हैं, किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से आपका ताल्लुक है, तो ये जो रीडिंग मैं अर्ज करने लगा हूँ इस हफ्ते की, ये आपके लिए है टॉरस। अच्छा, इस हफ्ते में किसी किस्म का धोखा मिलने के इम्कानात जो हैं वो ज़्यादा हैं, ठीक है, चीट किया जा सकता है आपको। ख़ासकर जो नौजवान अफराद हैं अपने इर्द गिर्द के लोगों पर, इर्द गिर्द के माहौल पर कड़ी नज़र रखें। दूसरी तरफ यह है कि अगर आप किसी ख़ास कारोबार का इंतखाब कर रहे हैं, बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, या अपने बिजनेस के अंदर किसी बिजनेस को एडिशनली और ऐड करना चाह रहे हैं, तो मंगल के बाद इस हफ्ते में इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिल सकती है। मामूली एतबार से शेयर मार्केट में पैसा लगाना बेहतर और फायदेमंद साबित हो सकता है, लेकिन अपने अखराजात पर भी आपको नज़र रखनी होगी, क्योंकि पैसा आएगा लेकिन इस हिसाब से खर्चे भी आपके बढ़ सकते हैं।
شادی شدہ افراد جو ہیں آپس میں ان کو چاہیے کہ کسی قسم کے بحث مباحثے سے، لڑائی جھگڑے سے اجتناب کریں، اور اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے یہ ویک اس لحاظ سے بہتر ہے کہ ان کے تعلیمی معاملات جو ہیں وہ بہت حد تک اس ویک میں سیٹل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ جو اس ویک کے ڈیز کا رن ڈاؤن ہے وہ میں آپ کو پیش کرتا ہوں۔ جو لگتا ہے کہ پیر والے دن اپنے عزائم کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ذرا تھوڑا سا سٹیبل ہونا پڑے گا اور پازیٹیولی سوچنا پڑے گا۔ منگل والے دن آپ کی کسی بہت پرانے دوست سے اچانک ملاقات ہو سکتی ہے۔ بدھ والے دن یہ ہے کہ ایک اہم تقریب میں شرکت کرنے کا موقع مل سکتا ہے، جس سے نئے ریلیشنز آپ کے جو ہیں وہ بلڈ اپ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو لانگر رن چلتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ جمعرات والے دن جو گھریلو خواتین ہیں، ہاؤس وائفز ہیں، گھریلو کام کاج میں زیادہ وقت صرف کریں گی۔ جمعے والے دن جو ہے پچھلے ہفتے کی الجھنوں میں آج یعنی جمعے والے دن جمعۃ المبارک کو واضح طور پہ کمی آتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ ہفتے والے دن کاروباری معاملات میں بحالی کی طرف جائیں گے اور پیسے کی روانی میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا۔ اور اتوار والے دن کا سین یہ بن سکتا ہے کہ کوئی اہم ذمہ داری آپ کو نبھانا پڑ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے کا جو بیسٹ میچ ہے ٹورس کا وہ پائسس کے ساتھ ہے، اور جو کلر ہے اس کا مطلب میں عرض کر دیتا ہوں کہ شادی کے لحاظ سے، بزنس پارٹنرشپ کے حساب سے یا کوئی بھی مطلب معاملہ ہے تو پائسینز جو ہیں وہ آپ کے لیے بیسٹ کمبینیشن آپ کا بن سکتا ہے ان کے ساتھ۔ پرپل کلر ہے، اس ویک میں اگر آپ استعمال کرتے ہیں یا کرتی ہیں تو اچھے رزلٹس آپ کی شخصیت کے اوپر جو ہیں وہ آتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اس ہفتے کی جو خوشبو آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگی انشاءاللہ وہ للی ہے، ٹھیک ہے جی، للی کی خوشبو جو ہے، ایسینشل آئل جو ہے للی کا، وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ صدقات جو ہیں وہ میں ہمیشہ یہی عرض کرتا ہوں کہ اپنی استعداد توفیق کے مطابق جو ہے مستحقین کو جو ہے وہ ضرور دیں اور ان کو بتا کے دیں صدقہ۔ ان کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح نہیں ہونی چاہیے۔ اناج کا صدقہ دیں۔ اسی طرح جو چرند پرند حیوانات ہیں، آبی مخلوق ہیں، وہ بھی ہمارے صدقات کے مستحق ہیں، ان کو بھی آپ برابر جو ہے خدمت کر سکتے ہیں۔ اناج جو ہے وہ اپنی جو بھی استعداد ہے اس کے حساب سے چرند پرند کو، آبی مخلوق کو یا جانوروں کو جو آپ دے سکتے ہیں وہ ضرور دیں۔ اس کے علاوہ جناب آپ پوچھتے ہیں کہ اس مطلب ویکلی آپ پوچھتے ہیں کہ ورد کیا ہونا چاہیے، پڑھنا کیا چاہیے، میں وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ کو یہ عرض کروں گا کہ جس مذہب سے، جس مسلک سے، جس فرقے سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ نے اپنے ریلیشنز کو اللہ رب العزت کے ساتھ اچھا بنانے کی بھرپور کوشش کرنی ہے، اس کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کر کے، اور اپنی میڈیٹیشنز، عبادات، نمازیں، تسبیحات، ذکر اذکار ان کو آپ انٹیکٹ رکھیں، اور آپ کوشش یہ کریں کہ ہر فرض نماز کے بعد اللہ رب العزت کا پاک نام ہے وہاب، اس کو اللہ رب العزت کے اسم ذات یا اللہ یا وہاب، اس طرح سے آپ نے ہر فرض نماز کے بعد 2 تسبیحیں جو ہیں وہ لازمی کرنی ہیں، اور اول و آخر 3، 5، 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور درمیان میں یا اللہ یا وہاب جو ہے وہ 2 تسبیحیں ہر فرض نماز کے بعد کریں۔